बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे रात से घूमती हुई कुछ ख़बरों के बारे में, मलिक रियाज के ट्वीट के बारे में जो कल रात में मलिक रियाज की फ़ेसबुक आईडी के साथ नमूदार हुआ था। वो ख़बर जो बहरिया टाउन कराची के मकीनों को, इन्वेस्टर्स को या जो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे थे उनको सबको एक बहुत ही बुरी तरह से मुतासिर भी किया है। लेकिन कुछ लोग इसमें बड़ी अक्लमंदाना फ़ैसला भी कर रहे हैं, कुछ लोग इसको बड़ा पॉजिटिव पॉइंट से भी ले रहे हैं, लेकिन काफ़ी लोगों के अंदर इस बात को लेके बड़ी सी हलचल सी मौजूद है कि अब बहरिया टाउन कराची का क्या होगा। क्या बहरिया टाउन कराची सच में बंद हो जाएगा? क्या बहरिया टाउन कराची के अंदर अब कोई लोग नहीं रहेंगे? बहरिया टाउन कराची की कल से लाइट्स बंद हो जानी है या पानी नहीं आना? बहरिया टाउन कराची के ऑनर यानी मलिक रियाज साहब की जो ट्वीट आई थी उसमें जो उन्होंने ये साफ वाज़ेह तौर पे लिखा भी गया था कि हमने कुछ मुलाजमीन को आगे कंटिन्यू नहीं करवा सकते क्योंकि हमारे पास इतने अलाउंसेस नहीं है कि हम उन्हें पे कर सकें। हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता जा रहा है रोज़मर्रा के चीज़ों का यानी रोज़मर्रा के ख़र्चों का निकालना। मुल्क के हालात भी कुछ इस तरह के हैं, लेकिन मलिक रियाज के ऊपर दबाव भी काफ़ी था। वो दबाव की वजह मैं, आप और इस वीडियो को देखने वाला हर एक शख्स बाखूबी जानता है। या तो हम उसको अपने तौर पे एक्सेप्ट कर लेते हैं या हम अपनी आंखें बंद कर लें। हमारे पास दो ही वजूहात हो सकती हैं, या हम हकीकत को अब आंखें बंद कर लें, हकीकत को ना देख पाएँ और उसके ऊपर अजम्पशंस बहुत सारी लगा सकते हैं। अच्छा, तो बात करते हैं बहरिया टाउन कराची का अब आगे क्या होगा। बहरिया टाउन कराची एक बहुत छोटी सी जगह नहीं है, सोसाइटी नहीं है, कुछ घर के ऊपर या कुछ एकड़ के ऊपर मुश्तमिल सोसाइटी नहीं है। ये एक 16,000 एकड़ के ऊपर सोसाइटी, इसको मैं टाउन, एक छोटा सा शहर बसता है यहाँ पे। कमो पेश यहाँ पे 75,000 फैमिलीज़ की NOCs हुई हुई हैं। यहाँ पे कोई 2, 4 या एक बिल्डिंग नहीं थी कि जिसको आसानी तौर पे इतनी आसानी से बंद किया जा सके या ये आसानी से बंद हो जाए। हमने सिर्फ अपने फ़ायदे की चीज़ पड़ी जिसमें लोगों को हम प्रेशराइज़ कर सकते थे, लोगों को देख सकते थे, जिसको हम हाईलाइट बना के व्यूज़ ले सकते थे कि बहरिया टाउन बंद होने वाला। बट हमने उस चीज़ को नहीं पढ़ा जो लास्ट तौर पे लिखा हुआ था मलिक रियाज ने कि मैं भागने वालों में से नहीं हूँ, मैं आखिरी दम तक कोशिश करूँगा इस जगह को बचाने की और लोगों का साथ देने की। एम्प्लॉयमेंट्स, बहुत सारे जॉबलेस लोग बहुत सारी जगहों से होते हैं, किसी एक महकमे से नहीं होते। पिछले कई दिनों से, बहुत सालों से बहुत सारे महकमे से लोग जॉबलेस होते हैं। जब उस कंपनी का, उस महकमे का इतना अफोर्डेबल चीज़ नहीं रह पाती तो वो अपने उन लोगों को जो एक्स्ट्रा होते हैं या उनका काम नहीं होता इतना ज़रूरी, उन लोगों को आप अल्लाह हाफिज़ कहते हैं। ये हर महकमे में होता है। जो मुझे देख रहे होंगे, जो कंपनीज़ के CEO होंगे, जो HR से बिलोंग कर रहे होंगे, वो मेरी इस बात से मुत्तफ़िक होंगे। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं होता कि वो कंपनी कल से बंद हो जाएगी और उस कंपनी में अब कोई भी नहीं रहेगा। सिर्फ कुछ चंद एम्प्लॉयज़, जहाँ पे 50,000 की एम्प्लॉयमेंट है, उसमें से अगर 10,000 या 5,000 एम्प्लॉयज़ निकाल दिए गए तो इसका मतलब ये नहीं है कि महकमा बंद हो गया। पीछे आपके पास 40,000 एम्प्लॉयज़ मौजूद हैं। जो चीज़ें, जो रेनोवेशंस हैं, जो चीज़ें बहरिया टाउन कराची की हो रही हैं, रात गए भी बहरिया टाउन कराची की लाइट्स चल रही थी, सुबह मेरे ख्याल से हर घर में पानी आया। पिछले दिनों पहले पानी के बात को लेके बहुत शोर मचाया गया था और फिर बहरिया टाउन की एक बहुत छोटी सी काविश थी कि उन्होंने हर एक घर में जाके बात बताई थी कि पानी आ रहा है। इसका मतलब है कि इतना आसान तो पानी भी बंद करना नहीं था, तो पूरा बहरिया टाउन कराची बंद नहीं हो सकता। अच्छा, फिर ये वाली बात के बाद जो सबसे नीचे मलिक रियाज के ट्वीट के अंदर ये बात हुई है कि हम हर तरह की बात करने के लिए जो भी हमारे ऊपर अदायगी तय होती है हम उसको यकीनी बनाएंगे इंशाअल्लाह कि हम उस अदायगी को करें। तो अब बहुत ही खुले दिल के साथ मलिक रियाज साहब ये बात को कर रहे हैं कि हमारे लिए मसाइल पैदा हो रहे हैं, उन मसाइल के साथ साथ हम उन मसाइल को हल भी करें। उन्होंने सिर्फ ये नहीं कहा कि हमारे पास मसाइल पैदा हो रहे हैं और हम उस मसाइल को लेके ख़त्म कर रहे हैं, बस कल से अल्लाह हाफिज़। उन्होंने कहा हम उस मसाइल को हल भी करेंगे, उस मसाइल के साथ बात भी करेंगे, उनको हल भी करेंगे, क्योंकि हर घर में, हर जगह पे, हर कंपनी में, हर महकमे में मसाइल पैदा होते हैं, उनका हल निकाला जाता है। उससे वो भाग नहीं रहे। ये बात उन्होंने बहुत क्लियर बोल दी है कि मैं भागने वालों में से नहीं हूँ, मैं
میں ان مسائل کو حل کرنا چاہتا ہوں، ان مسائل کو حل کر کے انشاءاللہ. تو جب مسائل حل کرنے کی بات آ گئی ہے، ایک مطلب اندھیرے میں ایک دیا بھی کی روشنی بھی کافی ہوتی ہے، تو وہ اگر دیا کی روشنی ہے تو اس دیا کی روشنی کو ہم ٹیوب لائٹ کیوں نہیں بنا رہے، بلکہ ہم اس اندھیرے کو اور زیادہ یہ بات بتائے جا رہے کہ اوہ اندھیرا ہے اندھیرا ہے اندھیرا ہے اندھیرا ہے. لیکن اس اندھیرے میں ایک چھوٹی سی ہی صحیح، ایک مختصر معمولی ہی سی صحیح، آپ لوگوں کے طور پہ کہ وہ معمولی سی ہی صحیح لیکن روشنی موجود ہے. تو اس روشنی کو اگر ہم پکڑیں اور اس کو انہینس کریں تو شاید وہ اس اندھیرے کو ختم کر سکتی ہے. اور اگر مثال کے طور پہ میں اس بات پہ بالکل ایگری نہیں ہوتی کہ بحریہ ٹاؤن ختم بھی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے بحریہ شٹ ہو گیا، سب کچھ ختم نہیں ہونا، بلڈوزر نہیں چلنے، گھر گیٹ بند نہیں ہو جانے، لوگوں کو باہر نہیں نکال دینا. آپ لوگوں نے پراپرٹی بائی کرتے ہوئے ایک ٹیکس پے کیا تھا جو ہر بندے نے بحریہ ٹاؤن کراچی میں پراپرٹی بائی کرتے ہوئے کیا تھا، وچ از گورنمنٹ ٹیکس. ہم نے ایف بی آر کی ویلیو کے حساب سے وہ ٹیکس دیا تھا. اس ٹیکس کے بدولت آپ کی پراپرٹی تو گورنمنٹ سے بھی کلیریفائی ہے، تو آپ کو تو آپ کے گھر سے نہیں نکالیں گے. یہ تو جو بھی معاملہ ہے وہ ملک ریاض کا، ایف بی آر کا اور نیب کا معاملہ ہے. ایک عام انسان کا، میرا، آپ کا، میں بھی یہاں پہ رہائشی ہوں، مجھے کل گھر سے نہیں نکالیں گے، اور اگر نکالیں گے تو میں اور آپ پھر ساتھ ہی کھڑے ہوں گے، ہم سب ایک ہی زون میں ہوں گے. لیکن ایسا ہونا نہیں، اور اگر ہو بھی جاتا ہے تو اس کو کسی اور کمپنی نے ہینڈ اوور کر لینا ہے یا کوئی اور آ کے ہینڈ اوور کرتا ہے تو فائدہ تو ہمارا ہی. اگر گورنمنٹ لیتی ہے اس کو ہینڈ اوور کرتی ہے تو ہماری پراپرٹی تو لیز ہو جائے گی، ہمارے لیے تو پروفٹ ہے. دیکھیں جو انفراسٹرکچر، جو وہ مینجمنٹ، جس طرح کی وہ چیزیں کر کے گیا وہ ختم نہیں ہوتی. اس میں تھوڑی سی مینیپولیشنز آ سکتی ہے، لیکن انفراسٹرکچر، آپ کے پاس ڈیم، آپ کے پاس خوبصورتی، اتنی چیزیں ہیں. تو ہم یہ سوچیں گے پورا کراچی والا اس کا حال ہو جائے گا، تو ایسا نہیں ہوتا. پرائیویٹ چیز ہمیشہ پرائیویٹ رہتی ہے، کوئی نہ کوئی مینجمنٹ آئے گی جو اس کو رن کرے گی. اور مثال کے طور پہ اللہ کرے انشاءاللہ عز و جل ایسا ہی ہوگا کہ ملک ریاض صاحب کی اور ان کی بات چیت ہو جاتی ہے، اور جو بھی کورٹ سے یا محکمے سے، جو بھی ہمارے گورنمنٹ ادارے سے فیصلہ عائد ہوتا ہے، اس کے حساب سے ایگری ہونے کے بعد ہم ایک ادائیگی طے کرنے لگتے ہیں اور فیصلہ ملک ریاض کے حق میں آ جاتا ہے، تو پھر تو بوم کرنا ہے پراپرٹی نے. یعنی دونوں طرف سے یکتا طور پہ ہاں جو الاٹیز ہیں، جو اینڈ یوزر ہیں، جو رہائشی ہیں، ان کے لیے اتنی پرابلمس نہیں ہیں. ہاں بظاہر طور پہ تو پرابلمس نظر آ رہی ہیں، اس بات پہ میں ایگری ہوں، سہمت بھی ہوں. کچھ مہینوں کی، کچھ دنوں کی بظاہر طور پہ بالکل ہمیں لگتا ہے ہم ہیومن بینگ ہیں، ہمارا بنتا بھی ہے اتنا ایگزیجوریٹ کرنا چیزوں کو، لیکن وقتی طور پہ یہ چیزیں ضرور ہیں. لیکن انشاءاللہ کچھ ٹائم بعد یہ ہیل ہوتا رہے گا، اور ہیل ہونے کے بعد اگر کوئی بہت ہی سڈن کوئی فیصلہ آ گیا اور بہت سڈن کوئی چیز ہو گئی تو ہم بہت فائدے میں ہوں گے، پروفٹ میں ہوں گے، اور اس وقت چیزیں بالکل 360 کے اینگل سے چینج ہو جائیں گی. تو ہم پھر سوچ رہے ہوں گے کہ کاش ہم نے اتنا اوور ایگزیجوریٹ نہیں کیا ہوتا. تو یہ تھوڑا سا آپ لوگ عقل مندانہ فیصلہ کریں، تھوڑا ویٹ کریں، تھوڑا سا چیزوں کو سوچیں، تھوڑی سی اپنی ازمپشنز بنائیں کہ اب کیا ہو سکتا ہے اور کیا ہوگا. اور اگر دونوں طرف سے مراحل اگر ہم دیکھتے ہیں، دونوں طور پہ دونوں فیسز اگر ہم دیکھتے ہیں، تو فائدہ ان دی اینڈ آپ کا ہونا ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ 2 دن میں، 4 دن میں، 6 دن میں، 8 دن میں، 10 دن میں، مہینوں لگ سکتے ہیں، لیکن حد آخری جو جیت ہونی ہے وہ انشاءاللہ ان انویسٹرز کی ہی ہونی ہے، ان لوگوں کی ہی ہونی ہے جنہوں نے تھوڑا سا اپنی رسک بھی لیا ہوگا. اگر میں ورڈ یوز کر رہی ہوں، ٹھیک ہے، رسک لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ ہمارا پیسہ ڈوب گیا اور پورا بحریہ ڈوب گیا، تو رسک فیکٹر بہت ضروری تھا، انہوں نے لیا. لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ بحریہ کی گیٹ کے اوپر تالے لگ جائیں اور آپ کو بولنے چلیں آپ گھر سے باہر نکلیں. ایسا کچھ نہیں ہوگا، چیزیں ویسی ہی رہیں گی. ہاں تھوڑی مینجمنٹ ہو سکتی ہے، مینجمنٹ چینج ہو سکتی ہے، یا جو بھی ہو سکتی ہے، لیکن فائدہ اینڈ یوزر کا ہر صورت میں ہونا ہی ہے. ایسا نہیں ہونا کہ گلیاں، محلے یا جو بھی اسٹریٹس بنی ہیں، روڈز بنے ہیں، پریسنٹس بنے ہیں، ان کی اس طرح سے مینجمنٹ نہ ہو یا چیزیں نہ ہوں. لوگوں کے بہت بڑی بڑی یہاں پہ انویسٹمنٹس ہوئی ہوئی ہیں، لوگوں کا بہت کروڑوں اربوں خربوں روپے کا پیسہ لگا ہوا ہے. تو چیزیں ویسی ہی رہنی ہے، انفراسٹرکچر ویسے ہی رہنا ہے، خوبصورتی ویسی ہی رہنی ہے، لوگوں کا ہفتہ اتوار گھومنے ویسے ہی آنا ہے جس طرح آتے ہیں.
घूमने भी यहीं आना है, खूबसूरती भी यहीं की इंजॉय करनी है, बातें भी यहीं की बनानी है, और र्यूमर्स बहुत ज़्यादा यहीं के फैलाने भी हैं। तो थोड़ा सा सब्र कीजिए, थोड़ा सा चीज़ों को बहुत नुक्ते नज़र से पढ़िए। सिर्फ जो चीज़ आपकी व्यूअरशिप बढ़ा सकती हैं या एक चीज़ को बहुत ज़्यादा पुशअप कर सकती हैं, सिर्फ उस चीज़ को हाईलाइट मत कीजिए। पूरी तरह से हर एक चीज़ को पढ़ के फिर फैसला कीजिए और थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। वो वक्त याद कीजिए जब बैरियर टाउन कराची का केस कोड में था और लाइट्स नहीं ऑन होती थी 6 मंथ तक, और 6 मंथ बाद जब लाइट्स ऑन हुई थी तो मार्केट का, बहरिया का रद्द अमल बहुत मुख्तलिफ था। उस वक्त मार्केट ने जो शूट किया था वो सबसे ज़्यादा शूट किया था। सिर्फ एक ये न्यूज़ चलने की देर है कि फ़ैसला मलिक रियाज के हक़ में आ गया है। उससे पहले शायद हम और थोड़ी बुरी सिचुएशन में भी चले जाए, लेकिन जब उस सिचुएशन से बाहर निकलेंगे, मैंने आपको कहा ना, हम एक ही क्यों ना, छोटी सी क्यों, डॉट बराबर ही लाइट को क्यों ना हम अपना जीत माने, हम उस लाइट के ऊपर चलेंगे तो वाकई हम पूरे अंधेरे के साथ खेल सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें थोड़ा सा सब्र, तहम्मुल और अपनी सुननी है, लोगों की नहीं सुननी है। क्योंकि आप जब उस जगह आ जाएंगे, 2018 के बहुत सारे लोगों से ऐसी मुलाकात होती है जो ये बात कहते हैं कि हमने उस टाइम पे बेच दिया, लोगों ने डरा दिया, काश हम नहीं बेचते, हम बाद में बेचते। तो वही गलतियां अब लोग नहीं करेंगे क्योंकि लोगों को आइडिया भी हो चुका है और लोग उस जगह से आगे बढ़ चुके हैं। तो सोचिए, प्रॉपर तरीके से थोड़ी सी रिसर्च करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर है।